Audio Jungle. Audio Jungle. मुझको पास आकर आजमा, दूर से मत देख मुझको पास आकर आजमा, मेरी फितरत में वफा है, दोस्ती है, प्यार है। दूर से मत देख मुझको पास आकर आजमा, मेरी फितरत में वफा है, दोस्ती है, प्यार है। नफ़रतें उस कौम का दस्तूर हो सकती नहीं, नफ़रतें उस कौम का दस्तूर हो सकती नहीं, रहमतुल लिल आलमी जिस कौम का सरदार है। तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बेसत आज ही के दिन हुई। मैंने ये शेर पढ़े और हुज़ूर और मास्टर रिजवान साहब को मैं इन शेरों के साथ दावत देता हूँ कि वह आए और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तारीख़ के बारे में, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हिस्ट्री के बारे में, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बिअसत के बारे में, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के आने के बारे में, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तख्लीक के बारे में, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पैदाइश के बारे में समझाएँ। मास्टर रिजवान साहब को दावत देता हूँ जो स्कूल के ज़िम्मेदार है, स्कूल के ज़िम्मेदार हैं, आए और हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तख्लीक के बारे में, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पैदाइश के बारे में बताएं डिटेल के साथ और समझाएं, तफसील के साथ अपनी बातों को रखें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद या अय्युहल्लज़ीना आमनु उद्ख़ुलू फ़िस्सिल्मि काफ़ा क़ाल रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सिर्फ मसलक ही सब कुछ नहीं, अपने आमाल भी देखिए। सिर्फ मसलक ही सब कुछ नहीं, अपने आमाल भी देखिए, वो ही जाएगा जन्नत में जो मुस्तफ़ा का वफादार है। मोहतरम मौलाना हुसैन साहब, मास्टर बुज़र साहब, कारी नईम साहब और दीगर काबिल कदर असतिज़ा और शाहीन सिफत नौजवानों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बड़ी खुशी का मकाम कि आज हम 12 रबीउल अव्वल ईद मिलादुन नबी के मुबारक मौके पर इकट्ठा हुए हैं। मदरसा मुनकादुल्लाह 1 से 5 तक मदरसा मुनकादुल्लाह के बच्चे यहाँ मौजूद हैं और मौलाना आज़ाद जूनियर हाई स्कूल ललियाना के बच्चे यहाँ मौजूद हैं। उन सभी का खैर मकदम और अल्लाह से दुआ कि उनके किरदार को, उनकी ज़िंदगी को, उनके अखलाक को, उनके मामलात को, उनके मुआशरात को, उनकी समाजियात को, ज़िंदगी के हर पहलू को अल्लाह के नबी की सीरत के मुताबिक ढाल दे मेरे मौला। तो हमारे लिए खुशी का मकाम है कि जहाँ सारा समाज, सारी दुनिया अफरा तफरी के माहौल में है, जहाँ अल्लाह के नबी की ज़िंदगी के बारे में गौर व फिक्र करने का वक्त बच्चों को नहीं मिल रहा है। सिर्फ स्कूली किताबों के कीड़े वो बनते जा रहे हैं और स्कूली किताबों पर ही ध्यान दिया जा रहा है, न पढ़ाने वाले उन्हें उसवाए नबी की तरफ ले जा रहे हैं और ना ही पढ़ने वाले उसवाए नबी की तरफ जा रहे हैं। तो आज हमें अल्लाह ने ये मौका फराहम किया है कि वो अजीम हस्ती जिसके लिए जन्नत में भी सबसे आला मकाम अल्लाह ने पहले ही बना कर रख दिया, वसीला, और जिसके लिए हम दुआ करते हैं 5 वक्त की अजान के बाद कि अल्लाह के नबी को वसीला अता फरमाना। अल्लाह उस वसीले जैसे क़याम अता कर दिया, खुशखबरी दे दी दुनिया में ही, उसकी ज़िंदगी के बारे में, उस ज़िंदगी के नमूने के बारे में हम यहाँ बात करने के लिए बैठे हैं, जो रहती दुनिया तक के लिए एक रहमत का ज़रिया और निजात का ज़रिया हमारी ज़िंदगियों में लेकर आए। कलामुल्लाह, अल्लाह की किताब, जो पिछली तमाम किताबों का, आसमानी किताबों का मजमुआ है, और उसवाए हुस्ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी अपनी ज़िंदगी मुबारका। अल्लाह ताला ने इंसानों की हिदायत के लिए यूं तो वक्तन फ़वक्तन नबी करीम भेजे हैं, रसूल भेजे हैं, और अल्लाह ताला वक्तन फ़वक्तन इंसानों की हिदायत उनके ज़रिए से कराता रहा है। अल्लाह के नबी की ज़िंदगी से पहले, उनकी बैसत से पहले 3 रसूल और आए हैं। नबी तो रिवायत मिलती है
24,000, 1,40,000, बहुत रिवायत हैं, जितने भी आए हैं उन पर हमारा यकीन है, ईमान है। चौथे रसूल और खातमुन नबी रिसालत जिन पर ख़त्म हुई, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत आज ही के दिन हुई। और ये मुझे आप बताएंगे कि आपकी पैदाइश किस वक्त हुई, सुबह में, दोपहर में, शाम में, किस वक्त हुई? जोर से बताएं, शाबाश। फजीर के वक्त, यानी जब सूरज निकलना शुरू हो जाता है, रोशनी होनी शुरू हो जाती है, तो आलम ये पूरा आलम जब गुमराहियों के अंधेरे में था, भटका हुआ था, उस वक्त हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बैसत हुई और एक रोशनी की किरण निकलना शुरू हो गई। तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मबूस किया अल्लाह ताला ने और उन पर नबूवत ख़त्म कर दी। 40 साल की उम्र में आपको नबूवत मिली और उन्हीं पर ख़त्म कर दी। अब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाई हुई तालीमात क़यामत तक के लिए हमारे लिए रहनुमाई का ज़रिया है और हमारे लिए काफ़ी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का हर पहलू ज़रिया इस्लाह है, हमारा सुधार करने वाला है, हमारे लिए नमूना है और ज़रिया निजात है। दो ही चीज़ें ऐसी हैं जिसे हज्जतुल विदा में अल्लाह के नबी ने कहा था कि ए ईमान वालों, अगर तुमने ये दोनों चीज़ें मजबूती के साथ थामे रखी तो तुम ही गालिब रहोगे, सारी दुनिया पे छाए रहोगे, तुम्हारी ही हुकूमत होगी, तुम कभी महकूम नहीं होगे, बशर्ते कि तुम इन दोनों चीज़ों को मजबूती से थामे रखो। और वो दोनों चीज़ें क्या है? अल्लाह की किताब नंबर 1, अल्लाह की किताब और उसवाए हुस्ना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी वो रहती दुनिया तक के लिए हमारे लिए नमूना है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से किसी ने आकर पूछा आपकी वफ़ात के बाद, आपके इंतकाल के बाद, कि ए आयशा हमें बताएं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी कैसी थी? तो हज़रत आयशा ने कहा कि क्या आपने कुरान नहीं पढ़ा? क्या आपने कुरान नहीं पढ़ा? यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी चलता फिरता कुरान थी। हम उम्मत में किन की है भाई? उम्मती है ना उनके। तो उम्मती होने का हक अदा क्या हम कर रहे हैं? उम्मती होने का हक ये है कि अव्वल तालीम से लेकर जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी, आखिर तालीम तक जो आपने अपने वफात के वक्त तक दी, उस पर हम अमल पैरा हों, उसे अपनी जिंदगी में उतारने की कोशिश करें। यह है उम्मती होने का हक। समझ गए फरदीन? सबसे पहला हुक्म अल्लाह के नबी को दिया गया है, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, पढ़ो अपने रब के नाम से जिसने तुम्हें पैदा किया है। पढ़ाई का हुक्म हमें दिया, तालीम हासिल करने का, इल्म हासिल करने का। और कैसा इल्म? ये नहीं कह दिया गया कि कुछ भी पढ़ लो, कुछ भी पढ़ते रहो, बल्कि कैसे पढ़ो? अल्लाह के नाम से। यानी हमें ये देखना है कि हर पढ़ाई में, हर इल्म में, हर चीज में, हर सब्जेक्ट में अल्लाह ने अपनी कौन सी निशानियों का जिक्र किया है, कौन से कमालात का जिक्र किया है, और हमें उन पर अमल पैदा कैसे होना है। ये हक है हम पर उनकी उम्मत में। दूसरा क्या कहा? या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फांजिर। क्या है जी आगे? वरब्बका फकब्बिर वसियाबका फताहिर। के और लपेट कर सोने वाले उठो, अपने कपड़े पाक साफ करो और अपने रब की बड़ाई का ऐलान करो। दूसरा हुक्म यह आया लगभग 6 महीने के बाद, 40.5 साल की उम्र में लगभग। पहली वही आई 40 साल की उम्र में। कहां आई? कौन सी जगह थी वो? गारे हिरा, शाबाश। दूसरी वही आई उसके लगभग 6 महीने के बाद, ताकि अल्लाह को वही, अल्लाह के नबी को वही जज्म करने का, अपने अंदर समाने का हौसला, ताकत मिल जाए, सलाहियत मिल जाए। एकदम से अगर उतारता तो अल्लाह ताला ने कहा कि अगर ये कुरान ऐसी चीज है कि अगर हम इसे किसी पहाड़ पे भी उतारते तो वो रेजा रेजा होकर बिखर जाता, बारीक दानों में होकर बिखर जाता। बेटे सुनो, फिर कितने हुक्म दिए? नमाज का हुक्म दिया, ज़कात का हुक्म दिया, अल्लाह को, सबसे पहले अल्लाह को एक मानने का हुक्म दिया। कहा कि शिर्क मत करो, यानी दूसरे खुदाओं की इबादत मत करो, अल्लाह की इबादत में किसी को शरीक ना करो।
बुतों की पूजा ना करो, जो हमारे हाथों से बनाए हुए हैं उनकी पूजा परस्तिश ना करो, सिर्फ एक अल्लाह को मानो, उसी की इबादत करो, उसी से सब कुछ मांगो, वही सब कुछ देने वाला है, वही सारे कायनात को बनाने वाला है, वही हवा चलाने वाला है, वही बारिशें करने वाला है। सारे साइंस दाफेल हो गए और अचानक बारिश आ गई अभी कल परसों में और रिकॉर्ड तोड़ बारिश हो गई, तो ये अल्लाह की रहमत, उसकी कुदरत, उसकी निशानी का एक नमूना है। हर संग में शरार है तेरे ज़हूर का, हर संग में शरार है तेरे ज़हूर का, मूसा नहीं जो सैर करूं कोहे तूर का। हमें यही हर जरे में अल्लाह के होने की, वहदा शरीक होने की निशानी, उसके रहमतों की निशानी मिल रही है, तो हमें कोहे तूर पर जाने की जरूरत नहीं। अगर हम अल्लाह के नबी के उम्मती हैं तो हम पे हक है कि हम सबसे पहले इल्म हासिल करें, नमाजों का कायम करें, ज़कात दें और दिलवाएं घरों से, रोजा रखें, हज करें, और जो 5 चीजों पर ईमान लाना जरूरी है, किस पर? अल्लाह पर, उसके फरिश्तों पर, उसकी किताबों पर, आसमानी किताबों पर। कितनी है आसमानी किताब? 4। उसके रसूलों पर और आखिरत के दिन पर। इन 5 चीजों पर ईमान भी लाएं, लेकिन फिर भी काम नहीं चलेगा। हम निकाह और तलाक के मसले में, शादी के मसले में, समाज के मसले में, किसी झगड़े के मसले में, किसी सुलह के मसले में और अपने मामलात में इस्लामी कवानीन को अपना ले, फिर भी काम नहीं चलेगा। बल्कि अल्लाह ने अल्लाह के नबी के जरिए, अपने प्यारे नबी के जरिए, अपने महबूब के जरिए से जो हमें जिम्मेदारी दी है शहादत हक की गवाही देने की, इस्लाम का पैगाम दूसरों तक पहुंचाने की, उसके बगैर हम छूट नहीं सकते, चाहे कितने बड़े मुत्तकी परहेजगार बनने की हम कोशिश करें। क्योंकि अल्लाह के नबी ने कहा था कि पहुंचा दो हर वो आयत, चाहे वो एक ही आयत, एक ही सेंटेंस क्यों ना हो, जो यहां मौजूद है उन तक जो मौजूद नहीं है। यानी जो अल्लाह के नबी के सामने बैठे थे उनके लिए हुक्म दिया कि अगर तुम्हें मेरी तरफ से एक आयत सीखने का मौका मिला है तो उस आयत को फौरन दूसरों तक पहुंचा दो। कुफ्र ये भी तो है कि हमारे पास तालीमात हों और हम उन्हें छिपाए बैठे हों। छिपाना, ना मानना, इनकार करना के तो माने हैं। तो हमारे पास तालीमात, हम सोचे हम अमल करते रहें, तो नहीं, ऐसा नहीं होगा। इसके अलावा भी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेशुमार कमालात हैं जिनका इहाता इंसान के बस की बात नहीं है। किसी की मजाल है कि सरवर कायनात की तारीफ व सताइश और सीरत निगारी का हक अदा कर सके? नहीं। अल्लाह के कमालात को लिख सके? नहीं। अलबत्ता आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जिक्र करके अपने लिए हम निजात का रास्ता तलाश कर सकते हैं। अपनी सीरत से अच्छे अमल करके जो उन्होंने बताए हैं, उस बड़ी सादत को अपने अंदर ला सकते हैं, जिससे बड़ी कोई और सादत, कोई और खुशी हो नहीं सकती। हम उनकी सीरत मुबारक का ऐलान और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हुस्ना का इजहार करके जन्नत को अपना नसीब बना सकते हैं। हम पर हक ये है उम्मती होने का कि आज के दिन जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए और इस दुनिया के जो अंधेरे थे, जो तारीकियां थी, वो मिटनी शुरू हो गई। जब आपको नबूवत मिली उस दिन से, तो अब हम पे यह हक है कि जो अब जाहिलियत के अंधेरे फैले हुए हैं, अब हमारा हक है कि हम उन तालीमात को दूसरों तक पहुंचाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहले हमें जिंदगी देखनी पड़ेगी, नबूवत से पहले की भी और नबूवत से बाद की भी। नबूवत से पहले की जिंदगी में कभी कोई ये उंगली नहीं रख सकता। अल्लाह के नबी की जिंदगी पे वो कुफार मक्का भी नहीं रख सकते थे उंगली, जो मुखालफत कर रहे थे कि कभी अल्लाह के नबी ने क्या झूठ बोला। सादिक का लक़ब उन्हें दिया जाता था उन्हीं कुफार मक्का के जरिए से, मैंने और आपने नहीं दिया। कभी उन्होंने किसी की अमानत में खयानत की, अमीन का लक़ब दिया जाता था उन्हीं कुफार मक्का की तरफ से जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान लेने की कोशिश की। कोई जिंदगी का मरहला ऐसा था, कोई लम्हा ऐसा था कि आप खेल तमाशों में मगन हुए हो। एक बार मजलिस लगी और कहानियां सुने जा रही हैं, किससे कहानियां सुने जा रही थी। अल्लाह के नबी ने सोचा कि आज मैं भी जा करके देखूं। वो जाने लगे तो रास्ते में एक जगह बैठ गए, वहीं नींद आ गई, सारी रात वहीं गुजर गई। दूसरे दिन जब दूसरी रात को जाने लगे, दूसरी रात को भी वहीं नींद आ गई। यानी अल्लाह के नबी वहां तक उन तफरीहात तक नहीं पहुंच पाए।
یہاں ذرا سی کوئی ڈگڈگی بجا دے تو ہم بھاگے چلے جاتے ہیں اس کے پیچھے. تماشے والا آیا, ہمیں اپنا تماشا بنوانا ہے نا اس سے. ارے ہمیں اپنا تماشا نہیں بنوانا ہے. بار بار ایک ہی چیز کو کیوں دیکھے جاتے ہیں آپ؟ ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کے نبی کی زندگی کو دیکھیں اس وقت میں. ہمیں چاہیے کہ صحابہ اکرام کی زندگی کو دیکھیں اس وقت میں. ہمیں چاہیے کہ اللہ نے اپنے نبی کے ذریعے سے ہمارے لیے کیا پیغام بھیجا ہے, اس چیز کو, اس پیغامات کو دیکھیں اس وقت کے ذریعے سے. ہماری زندگی ایسی ہو کہ کبھی کسی کی زبان سے کسی کو, ہماری زبان سے کسی کو گالی نہ نکلے, بری بات نہ نکلے, غصے سے ہم نہ بولیں, بلکہ جب ہم بولتے ہوں تو پھول جھڑتے ہوئے ہوں. یہ حق ہے. ہم نماز ادا کرتے ہوں اور سارے ماحول کو نمازی بنانے کی کوشش کریں. بہت کوشش کر رہے ہیں لوگ, لیکن نمازی بنانے کی کوشش نہیں کرنی ہے ہمیں. نماز دین کا ایک ستون ہے. ہم تو مسلمان بنانے کی کوشش کریں اپنے آپ کو بھی اللہ کی نظر میں, اور دوسروں کو بھی, تو نمازی خود بخود بن جائیں گے. اور نماز کے لیے بھی کہنے کی ضرورت پڑے تو اس سے گھٹیا اور گری ہوئی بات کوئی ہو نہیں سکتی. نماز تو فرض ہے, وہ ادا کرنی ہی پڑے گی. سمجھ گئے نہیں؟ ہم پر حق یہ ہے کہ ہم ماں باپ کی اطاعت کریں, فرما برداری کریں, بڑوں کا کہنا مانیں, چھوٹوں سے پیار سے بولیں, استادوں کا احترام کریں, اور معاشرے میں سے برائیاں مٹانے کی کوشش کریں. اللہ کے نبی نے تو کہا تھا کہ اگر راستے میں کوئی نقصان دہ چیز پڑی ہے تو اسے بھی ہٹا دو راستے میں. کسی کو ایک مسکراہٹ دینا بھی صدقہ, یعنی مسکراہٹ کیسے, ہنسانا نہیں, یہ زبردستی, بلکہ اس کے غم کو دور کر کے, اس کی پریشانی میں کام آ کر کے اسے خوشی دینے کی کوشش کرو. ہم کتابی کیڑے تو بنتے جا رہے ہیں, ہم کتابیں تو پڑھتے جا رہے ہیں, لیکن اللہ کے نبی کی زندگی کو نہیں پڑھیں. ہم پہ حق ہے کہ اللہ کے نبی کی زندگی کو پڑھیں. ہم اسلامی مطالعہ روح کی غذا ہے, روح کا بھوجن ہے, فوڈ آف ساؤل ہے. جب تک ہم اسلامی مطالعہ کر رہے ہیں, جب تک ہماری ساؤل لائیو ہے, جیوت ہے, اور جب تک ہم مطالعہ نہیں کریں تو ہماری ساؤل جو ہے وہ مردہ ہے, اور اس میں شیطان کا واس ہو جاتا ہے. اور شیطان اپنے حساب سے کام کراتا رہتا ہے, بہکاتا رہتا ہے. اس کا کام ہے مسلسل بہکانا, اور ہمیں ایک لگتا رہتا ہے کہ جو میں کہہ رہا ہوں وہ صحیح ہے, اور یہ میری بات نہیں مان رہے, سامنے والا غلط ہے, جبکہ غلط ہم خود ہو جاتے ہیں. تو ہم پہ حق ہے امتی ہونے کا کہ ہم ان ساری چیزوں کو اپنائیں, اپنے اخلاق سدھاریں. سب سے پہلے ہمارے اخلاق ٹھیک ہوں گے تو ساری دنیا ٹھیک ہو جائے گی. سب سے زیادہ زور اسلام میں اخلاقیات پہ دیا گیا ہے. اگر ہماری بول چال, ہمارا رہن سہن, ہماری چال ڈھال, ہمارا لباس, ہمارا رہنا سہنا, کھانا پینا, اٹھنا, دوسروں سے بات کرنا, دوسروں سے ملنا صحیح نہیں ہے, تو پھر کوئی بات ٹھیک نہیں ہو سکتی. ہم کتنے بھی دعوے کریں کہ ہم ایمان والے ہیں, نہیں ہو سکتی جب ہمارے اخلاق سے نہیں جھلکتا. اللہ کے نبی بوڑھی عورت کے ساتھ جا رہے ہیں, وہ برا بھلا کہہ رہی ہے, اور آپ سنتے جا رہے ہیں, آپ کو برا بھلا کہتی ہے. بعد میں جب پوچھتی ہے کہ بیٹا تمہارا نام کیا ہے, تو کہتے ہیں اللہ, اے اماں میں ہی وہ بد نصیب محمد ہوں جس آپ اتنی دیر سے تعریف کرتی آ رہے ہیں. تو کیا اثر ہوا ہوگا بوڑھی عورت پر؟ پڑوسی روزانہ کوڑا پھینک رہے ہیں ان پر, ایک روز کوڑا نہیں آتا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوچا کہ بھئی آج میرے پڑوسی نے کوڑا کیوں نہیں پھینکا, کوئی بات تو نہیں ہے. جا کر دیکھا تو وہ بیمار تھے, اور ان کی عیادت کی. پڑوسی متاثر ہوئے اور ایمان لے آئے کہ میں جن پر کوڑا پھینکتا تھا وہ مجھے دیکھنے آئے, میری عیادت کے لیے آئے. اور ہمارا کام کیا ہے, اگر ہمارے اوپر کوئی تنکا بھی پھینک دے تو ہم پتھر اٹھا کے پھینکتے ہیں. کیا اللہ کے نبی کے چہرے کو دیکھ کر بوڑھی عورت ایمان لائی؟ کیا وہ پڑوسی اللہ کے نبی کو چہرے کو دیکھ کر ایمان لایا؟ کیا ان کے لباس کو دیکھ کر ایمان لایا؟ نہیں, بلکہ ان کے اعمال کو دیکھ کر, ان کے عمل کو, ان کے کاموں کو دیکھ کر ایمان لائے. سمجھ گئے نہیں؟ لباس پارسائی سے شرافت آ نہیں سکتی, لباس پارسائی سے شرافت آ نہیں سکتی, شرافت نفس سے ہوگی تو انصاف پارسا ہوگا. تو آپ عمل کر کے دکھاتے تھے, آپ کی زندگی عملی زندگی تھی. ہمیں بھی کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی, زیادہ کہنے کی ضرورت پڑے گی, لیکن زیادہ نہیں کہنے کی پڑے گی جب ہم صحیح کام کر کے دکھائیں گے. آپ صحیح کام کر کے دکھانے لگو, سارا معاشرہ صحیح کام کرنے لگے گا, پہلے بشرطے کہ ہم تو صحیح کام کرنے والے ہوں.
ہمیں پڑھائی نہیں کرنی ہے بالکل بھی، ہمیں تربیت کرنی ہے. ہمارے استادوں کو بچوں کی تربیت کرنی ہے اور بچوں کو بھی اپنی تربیت کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے. تربیت کا ایک حصہ ہے پڑھائی. پڑھائی تربیت نہیں ہے. کتابیں پڑھ رہے ہیں ورنہ کہاں سے اسلامی شعور آپ کے اندر بیدار ہوگا؟ کہاں سے آپ اللہ کے نبی کی زندگی کو پہچانیں گے؟ تو یہ آپ کی تربیت کا حصہ ہے کہ آپ کو قرآن بھی پڑھایا جائے، اسے سمجھایا بھی جائے اپنی زبان میں، اور اللہ کے نبی کی زندگی کو، اسلامی تاریخ کو بھی پڑھایا جائے. یہ آپ کے زندگی کا، آپ کی تربیت کا، آپ کی پڑھائی کا حصہ ہے، ورنہ ہم تربیت کو ادھورا چھوڑ رہے ہیں اور کامیاب نہیں ہوتے. آج کے اس دور میں جب کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو غلط طریقے سے پیش کیا جا رہا ہے اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی تحریک چل رہی ہے پوری دنیا میں، آپ دیکھیں کبھی کارٹون بنایا جاتا ہے، کبھی گالیاں دی جاتی ہیں، کبھی مسلمانوں کو کچھ کہا جاتا ہے، کبھی اللہ کے نبی کو کچھ کہا جاتا ہے. تو آج کے اس دور میں ضرورت ہے کہ ہماری جو نئی نسلیں ہیں ان کو اسلامی تعلیم سے آگاہ کیا جائے اور سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ضروری معلومات فراہم کی جائیں. یہ ہم پہ حق ہے، یہ بہت ضروری ہے آج. ورنہ وہ غلط کہتے رہیں گے اور ہم سنتے رہیں گے. جب ہمیں صحیح بات کا پتہ نہیں ہے تو ہم انہیں صحیح بات کیسے پہنچائیں گے؟ اگر وہ غلط بات کر رہے ہیں، دوسرے لوگ برادران وطن اسلام کو جو نہیں جانتے، ہمارے دوسرے مذاہب کے بھائی اگر ہمارے نبی کے بارے میں غلط کہہ رہے ہیں تو اس میں سب سے بڑی غلطی ہماری بھی ہے، سب سے اہم کردار ہمارا بھی ان کو غلط کہلوانے میں، کیونکہ ہم نے ان تک صحیح تعلیم ابھی پہنچا ہی نہیں. اور اسی لیے وہ حشر کے میدان میں، ابھی تو برا کہہ رہے ہیں، حشر کے میدان میں ہمارا گریبان پکڑ لیں گے کہ اے اللہ انہوں نے ہمیں صحیح بات نہیں پہنچائی تھی، صحیح بات یہ جانتے تھے اور ہمیں جو ہے انہوں نے صحیح بات کو بتایا نہیں، تو انہیں دوہرا عذاب دے اللہ تعالیٰ. تو آج ضرورت اس بات کی ہے کہ سیرت اسوہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اسے ہم ضرور پڑھیں، اس کا مطالعہ کیا جائے، خصوصی مطالعہ کیا جائے. بہت ساری کتابیں، حیات طیبہ، سیرت النبی، بہت ساری کتابیں ہیں الگ الگ ناموں سے. ہندی میں جیون حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، بہت ساری کتابیں ہیں جن کا ہم مطالعہ کر سکتے ہیں. ایک بات ہے، حالانکہ آج کے دور میں جب مطالعے کا ذوق بہت کم ہوتا جا رہا ہے، ہماری نئی نسل بھی اس سے بہت متاثر ہو رہی ہے. طلبہ برادری بس انہی کتابوں کو پڑھنے میں لگی ہوئی ہے جو اسکولوں میں پڑھائی جاتی ہے یا جو ان کے استاد پڑھاتے ہیں یا گھر والے جنہیں کہہ دیتے ہیں، اور انہی میں دلچسپی کا طریقہ بھی وہ اختیار کرتے ہیں. سیرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر ہم نہیں جانیں گے تو ہمارے اوپر آفات جو ہیں وہ آتی رہیں گی. اللہ کے کلام کو نہیں پہچانیں گے تو آفات آتی رہیں گی. تو آج ہم یہ تہیہ کریں، 12 ربیع الاول کو آج کے دن ہم یہاں سے تہیہ کر کے اٹھیں، یہ وعدہ کر کے اٹھیں اللہ سے. اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے، اللہ کو حاضر ناظر جان کر اپنے آپ سے وعدہ کر کے اٹھیں کہ انشاءاللہ ہم اللہ کے نبی کی زندگی کو پڑھیں گے، اسلامی تاریخ کو پڑھیں گے، اپنے اخلاقیات کو سدھاریں گے، سب سے پہلے اپنی پڑھائی کو ٹھیک کریں گے اور اسلامی تاریخ، اسلامی مطالعے کو اپنے روٹین میں لائیں گے اور آدھے گھنٹے کا ٹائم ڈیلی اسلامی کتاب پڑھنے کو دیں گے. بتائیے آپ وعدہ کرتے ہیں؟ نہیں کریں گے ان کاموں کو؟ نہیں. یس سر. کیا کریں گے؟ کیسی کتابیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی، آپ کی سیرت ہم پڑھیں گے، اسلامی مطالعہ کریں گے. مطالعہ کرنے والا ہی ہمیشہ اس دور میں غالب، ہر دور میں غالب رہتا ہے اور اس دور میں بھی وہی غالب ہوگا جو مطالعہ کرے گا. تو ہمیں ہر طرح کا مطالعہ اسلامی نظریات کو خیال میں رکھتے ہوئے کرنا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے ان شاہین صفت نوجوانوں کو دین اسلام اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا گرویدہ بنا دے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کو پڑھ کر، اس کو سمجھ کر، ان جیسی زندگی کو نمونہ مان کر ایک اللہ تعالیٰ ہمارے بچوں کو حضرت عمر، حضرت ابوبکر، حضرت علی، حضرت عثمان، حضرت عمار، حضرت حسان جیسا کردار والا بچہ بنا دے، بڑا بنا دے. اللہ تعالیٰ ہم سے یہ دین کی دعوت کا کام لے لے، دین کا سچا دائی، پکا سپاہی اور علمبردار بنا دے. اللہ ہمیں سننے سمجھنے کے ساتھ ساتھ عمل کی توفیق عطا فرمائے. اس شعر کے ساتھ میں ودا لوں گا
کہ ہو راحتوں کا نزول ہر دم کھلے مسرت کے پھول ہر پل، ہو راحتوں کا نزول ہر دم کھلے مسرت کے پھول ہر پل۔ اگر ہمارے چمن کے والی چمن کا بہتر نظام کر لیں تو آج سے اپنے چمن کے بہتر نظام کے لیے کوشاں ہو جائیے اور اللہ کے نبی کی زندگی کو پڑھنا شروع کر دیے۔ آمین ثم آمین، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ Audio Jungle. Audio Jungle.